अस्सलाम वालेकुम। आज हम उर्दू का सेक्शन स्टार्ट कर रहे हैं। आपको पता है पेपर में ये 10 से 15 नंबर के क्वेश्चन आते हैं उर्दू से। कभी कभार आपने देखा होगा ये पूछ लिया जाता है कि जी इस मुसन्निफ़ कौन से शहर में पैदा हुए। कभी ये पूछ लिया जाता है ये बुक किस मुसन्निफ़ की है, और कभी इनके शेर दे दिए जाते हैं कि ये किस शायर का शेर है। इसके लिए वैसे तो परफेक्ट बुक जो है ना वो कलीद उर्दू की बुक है, जो CSS में भी इस्तेमाल होती है। लेकिन अगर वन पेपर PPSC के लिए हमने तैयार करना है तो नामी और 10वीं की बुक, इसमें सबक से पहले मुसन्निफ़ के तारुफ दे दिए गए हैं। पहले ये नहीं होता था मगर अब ये अपडेट हो चुकी हैं किताबें। तो मुसन्निफ़ के तारुफ इसी से हो जाएंगे और इनकी वजह शोहरत हो जाएगी। आगे शायरों के तारुफ भी आएंगे, उनकी वजह शोहरत, इनकी मशहूर किताबें, ये सारा कुछ इसमें हो जाएगा। पहला हमारा मुसन्निफ़ मौलाना शिबली नुमानी है। पेपर में इससे क्वेश्चन आते रहते हैं, जो कि हम अभी थोड़ी देर में सबसे पहले इसका तारुफ देख लेते हैं कि कौन से शहर में पैदा हुए, और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं वो हम देखेंगे। अब हम इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं जो एग्ज़ाम में आते रहते हैं। आपने मुसन्निफ़ के तारुफ में जो है ना कुछ चीज़ें लाजमी हर मुसन्निफ़ की याद करनी है, शायरों की भी। एक तो इनकी सन पैदाइश पूछ ली जाती है, या सन वफ़ात कब हुई, और इनकी पैदाइश का ज़िला या गांव कौन सा है, 2 चीज़ें, और इनकी किताबें, 3 चीज़ें। अगर शायर और मुसन्निफ़ होगा तो इनकी वजह शोहरत क्या है, जैसे कुछ नावल निगार होंगे और कुछ मज़ा निगार हों। तकरीबन 60 से 70 मुसन्निफ़ और शायर हैं जो हमने PPSC 1 पेपर के लिए तैयार करने हैं। अब हम मौलाना शिबली नुमानी का देख लेते हैं। 1857 में पैदा हुए, 1914 में इनकी वफ़ात है। पहले तो ये आना चाहिए, अक्सर मुसन्निफ़ीन और शायर का ये पूछा जाता है। और उसके बाद देखें, ये कस्बा बंदोल, ज़िला आज़मगढ़, भारत में पैदा हुए। अच्छा, ये आपने तमाम का याद रखना है कि वो किस इलाके में पैदा हुए, और ज़्यादातर इनकी वफ़ात का इलाका भी बताया जाता है इसमें। उसके बाद देखें, इनके वालिद शेख हबीबुल्लाह वकील थे। शिबली ने भी कुछ दिन वकालत की, फिर अलीगढ़ कॉलेज में फ़ारसी के उस्ताद मुकर्रर हुए। आपको पता है कि अलीगढ़ कॉलेज सर सैयद अहमद ख़ान ने कायम किया था 1877 में। 1875 में अलीगढ़ हाई स्कूल था, 1877 में कॉलेज बना था, और ये 1920 में आकर यूनिवर्सिटी बन गया था। आपने सर सैयद हाली, मोहसिनुल मुल्क और आर्नल्ड की सोहबत से मुस्तफ़ीद होने का मौका मिला। ताकि इनमें से सिर्फ एक क्वेश्चन बनता है कि आप पैदा कहाँ और कब हुए। आगे मैं आपको इनके क्वेश्चन शेयर करूंगा कि मौलाना शिबली नुमानी से मुतल्लिक कौन कौन से क्वेश्चन और उनके आंसर क्या हैं। आगे देखें, 1892 में आर्नल्ड के साथ शिबली ने मिस्र, शाम, कस्तंतीनिया और दूसरे ममालिक का सफ़र किया। सर सैयद की वफ़ात आपको पता है 1898 में हुई। उसके बाद आपने अलीगढ़ कॉलेज से इस्तीफ़ा देकर आज़मगढ़ चले गए। आज़मगढ़ इनका आबाई इलाके है, और आपको पता होना चाहिए सर सैयद 1817 में पैदा हुए थे और 1898 में उनकी वफ़ात है। फिर हैदराबाद दक्कन के दायरा-उल मारिफ की निज़ामत का ओहदा संभाला, दायरा-उल मारिफ। इसी दौरान उनकी कोशिशों से लखनऊ में नदवतुल उलमा का क़याम अमल में लाया। दूसरा क्वेश्चन यही है कि नदवतुल उलमा का बानी कौन है। आपको पता होना चाहिए मौलाना शिबली नुमानी है, और इनका क़याम कहाँ पर अमल में लाया, लखनऊ में। ये भी एक क्वेश्चन है, और इसमें वैसे एक और क्वेश्चन का भी इजाफा हो गया है कि सर सैयद की वफ़ात कब हुई। उसके बाद देखें, आखिर उम्र में आज़मगढ़ में उन्होंने एक अजीम इदारा दारुल मुसन्निफ़ीन कायम किया। ये भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दारुल मुसन्निफ़ीन के बानी कौन है। अब देखें, 2 चीज़ें होगी इसमें, एक तो नदवतुल उलमा का क़याम किसकी वजह से पेश आया, कहाँ आया, और दारुल मुसन्निफ़ीन के बानी कौन है। ये भी एक क्वेश्चन है। शिबली शायर भी थे, लेकिन उनकी शोहरत का मदार ज़्यादातर उनकी नसर पर है। अब देखें, शिबली मुसन्निफ़ भी हैं और शायर भी हैं।
ان کا شمار اردو کے بڑے نثر نگاروں میں ہوتا ہے۔ شبلی نے اگرچہ متنوع موضوعات مثلاً تاریخ، تنقید، سوانح، سیرت، تذکرہ، ادب، معاشرت، عقائد، تصوف اور سیاست پر قلم اٹھایا، مگر ان کے طرز اظہار میں ادبیات کی شان موجود ہے۔ جوش بیاں، اعجاز و اختصار، روانی، برجستگی، محققانہ انداز، غنائیت اور شعریت ان کے اسلوب بیان کی نمایاں خصوصیات ہے۔ شبلی کے تمام ادبی کاوشوں سے قطع نظر ان کا سب سے بڑا ادبی کارنامہ ان کا انداز بیاں ہے۔ ان میں سے تو کچھ کوشچن نہیں آتا، آگے کتابوں میں سے لازمی کوشچن آتا ہے۔ آپ نے ان کی کتابوں کے نام لازمی یاد رکھنے، ان میں سے کوشچن دو کتابیں زیادہ مشہور ہیں، ایک سیرت النبی اور الفاروق المامون، ان میں سے 3 کوشچن آتے رہتے ہیں۔ آگے دیکھیں، شبلی کی متعدد تصانیف ہیں۔ اہم تصانیف شعر العجم 5 جلدیں ہیں اس کی، الفاروق، المامون، سیرت النعمان، الغزالی، سوانح مولانا روم، سفرنامہ روم، مصر و شام، سیرت النبی۔ اس میں سے جو کوشچن آتا ہے نا، ایک تو الفاروق کا آتا ہے، اس کے بعد سیرت النبی کا آتا ہے، اور سیرت النعمان، الغزالی، ان میں سے بھی کوشچن آ جاتے ہیں۔ مطلب اب ہم جو آگے کریں گے اس میں سے کچھ چیزیں آپ کو آنی چاہیے کہ ان کا سن پیدائش، سن وفات، پیدائش کہاں ہوئی، ان کی وجہ شہرت اور ان کی مشہور کتابیں۔ شبلی کے بارے میں اب 3 سے 4 چیزیں، ایک تو الفاروق آتی رہتی ہے کس کی کتاب ہے، اور اس کے علاوہ شبلی کے بارے میں پیدا کہاں ہوئے، دارالمصنفین کے بانی کون ہیں، اور ندوۃ العلماء کا قیام کس کی مدد سے آیا، کہ ندوۃ العلماء کا قیام کس کی وجہ سے آیا، کہاں واقع ہے ندوۃ العلماء، دارالمصنفین کے بانی کون ہیں۔ یہ امپارٹنٹ کوشچن تھے شبلی نعمانی کے متعلق۔ اسی طرح ہم 9th کے جو ہے نا وہ بہت سے آگے آئیں گے مصنفین اور شعراء کرام، ان کا تعارف دیکھیں گے۔ 1 پیپر MCQs تو مصنفین اور شاعر کے جو ہے نا وہ اس میں سے بن جائیں گے، باقی جو وہ محاورے، اور آپ کو جو ہے نا محاوروں کے لیے 8ویں کی بک دیکھنی پڑے گی، اور ضرب المثل، وہ بعض کا ضرب المثل دے دیتا اور اس کا معنی پوچھتا ہے، تو وہ بھی آپ کو 8ویں کی گرامر کی کتابوں سے مل جائے گا۔ باقی کوشچن ادھر سے ہو جائیں گے، اور واحد جمع کا تو اندازہ لگ جاتا ہے اس وقت بھی۔ اس طرح سے ہم نے اردو کور کرنی ہے، اور آپ نے اردو کے لیے ایک علیحدہ سے سیکشن لازمی بنا لینا ہے جس میں ڈیلی ہم PPSC سے اس مصنف سے ریلیٹڈ کوشچن دیکھیں گے، وہ آپ نے ایک جگہ رائٹ کر لینے ہیں، اور مصنف کا تعارف اس ایک جگہ پر لکھ لینے ہیں۔ اور PPSC کے پیپروں میں جو اس مصنف کے اکارڈنگ جتنے بھی کوشچن آئیں گے، آپ نے اس مصنف کے نیچے نوٹ کر لینے ہیں تاکہ آپ کو بعد میں تنگی نہ ہو۔ تھینک یو۔ PPSC کے پیپر میں مولانا شبلی نعمانی سے متعلق آنے والے سوالات دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ دارالمصنفین کے نام سے ادارہ کس نے قائم کیا؟ آپ کو پتہ ہے کہ مولانا شبلی نعمانی نے دارالمصنفین کے نام سے ادارہ قائم کیا۔ دوسرا کوشچن یہ ہے کہ الفاروق کس کی کتاب ہے؟ تو الفاروق ہم نے ابھی دیکھا ہے کہ مولانا شبلی نعمانی کی کتاب ہے۔ اور تیسرا ہے کہ شمس العلماء، آپ کو پتہ ہے کہ مولانا شبلی نعمانی کو 1894 میں شمس العلماء کا خطاب ملا تھا۔ دارالمصنفین کی بنیاد مولانا شبلی نعمانی نے اعظم گڑھ میں رکھی تھی۔ الفاروق مولانا شبلی نعمانی کی کتاب ہے، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا انگریزی میں ترجمہ مولانا ظفر علی خان نے کیا تھا۔ اور ایک اور کوشچن ہے کہ شبلی نعمانی نے موازنہ انیس و دبیر میں انیس کو ترجیح دی۔